बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, मुसद्दिक़ मलिक जो कि जिनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग नून के साथ है, वो आज बहुत उंगलियां उठा उठा कर आईपीपीज़ जो पाकिस्तान का नासूर बन चुके हैं, पाकिस्तान की तरक्की के आगे नासूर बन चुके हैं, पाकिस्तान के पाकिस्तान की जो आवाम है उसके लिए एक खूनी भेड़िया बन चुके हैं, जो खून चूस चूस कर जो है वो अभी भी उसका पेट नहीं भर रहा। मुसद्दिक़ मलिक साहब जो हैं वो आईपीपीज़ को खूब जो है वो डिफ़ेंड करते नज़र आए, और जिसको ऊपर जो है वो उमर अयूब साहब की भी जो आईपीपीज़ के ख़िलाफ़ जो तनकीद है वो बचा है, और जिसका जवाब जो है मुसद्दिक़ मलिक ने दिया है। और ये जो आईपीपीज़ हैं ये एक्सपोज हो चुके हैं। अब ये जो पहले इनके मुतालिक बात नहीं होती थी, लेकिन अब जो मामलात जो हैं वो पानी जो है वो सर के ऊपर से गुज़र चुका है। अब हालात इन्होंने इतने मुश्किल कर दिए हैं, अब जो बिजली जो है वो इतनी महंगी कर दी है, और जो मामलात इन्होंने हालात डेवलप कर दिए हैं, वो अब आवाम उसका बोझ बर्दाश्त नहीं कर पा रही। आप अंदाज़ा करें कि ये लोग 30 सालों से आवाम का जो है वो जबरन खून चूस रहे हैं, और पावर सेक्टर के बहाने में, ये जो कैपेसिटी पेमेंट्स के बहानों में 2000 अरब सालाना जो है वो पाकिस्तान की आवाम से ये खून चूस रहे हैं। और इतना कर्ज़ा नहीं ये लेते जितना ये जो है वो कैपेसिटी पेमेंट्स में ये जो हुकूमत है ये इनको उड़ा रही है, प्राइवेट सेक्टर को दे रही है, उनके पेट भर रही है। और उनके पेट ऐसे हैं जो खंजीरों जैसे इनके पेट हैं कि वो भरने का नाम नहीं ले रहे। और जो है यहूदो नसारा ने और बैरूनी ताकतों ने हमें क्या कमज़ोर करना है, ये अपने ही अपना बेड़ा वो बिठा रहे हैं। और ये लोग, इनको ज़रा शर्म नहीं आती कि ये लोग गरीब आवाम के लिए ना सोच रहे हैं, और ना ही उनके हवाले से इनके पास कोई प्लान है। अब आईपीपीज़ के हालात ये हैं कि इन्होंने एक जो एवरेज बिल जो 10,000 का था वो 10,000 से बढ़कर 40,000 हो चुका है। सॉरी, जो जो इनकम है वो वहीं की वहीं है, और पावर ऑफ परचेज जो है वो नीचे आ गई है। अब ज़ाहिरी बात है कि इंसान या तो खाएगा या फिर बिजली का बिल देगा, या फिर वो अपने बच्चों को स्कूल भेजेगा, या फिर वो बिजली का बिल देगा, अपने बच्चों का इलाज कराएगा, वालदैन का इलाज कराएगा, अपना इलाज कराएगा, या फिर वो बिजली का बिल देगा। इसमें ज़िंदगी और मौत के दरमियान जो है वो अब ये बिजली के बिल आ चुके हैं। या फिर एक तरफ ज़िंदगी है और एक तरफ मौत है, और दरमियान में आ चुका है बिजली का बिल। और आप अंदाज़ा करें कि अब ये जो बिजली के बिल हैं ये इंसानी ज़िंदगियां भी निगलने लगे हैं। और अब एक जो गुजरांवाला में जो एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है कि एक भाई ने दूसरे भाई, सगे भाई को, दो सगे भाई, नाजरीन अंदाज़ा करें, दो सगे भाई जो हैं वो घर में बिजली के बिल के तनाज़े के ऊपर लड़े, उनमें आपस में वो गुत्थम गुत्था हुए, और जज्बात में आकर बिजली के बिल के ऊपर जो है वो लड़ाई पैदा हुई, और एक भाई ने एक छुरी से दूसरे भाई का गला काट कर उसको हलाक कर दिया। आप अंदाज़ा करें नाज़रीन के अवाम के अंदर जो फ्रस्ट्रेशन है वो किस ख़तरनाक हद तक पहुंच चुकी है इन आईपीपीज़ को। और बंदा बंदे को काट रहा है, भाई भाई को काट रहा है, ज़िंदगी को चलाना मुश्किल हो चुका है। लेकिन अवाम के दर्द को जो है वो कोई पूछने वाला उसका नहीं है। और जो हमारी जो चीफ़ मिनिस्टर ऑफ पंजाब हैं उनको टिकटॉक बनाने से फुर्सत नहीं है, उनको फेम्ड वीडियोस बनाने से फुर्सत नहीं है, उनको जो है डेकोरेटेड रोटियां तकसीम करने से फुर्सत नहीं है। और आप अंदाज़ा करें नाज़रीन, ये को बेसिक जो नीड्स हैं, जो बेसिक प्रॉब्लम है, उनकी तरफ ये लोग आते ही नहीं हैं। कि ये नहीं कोई प्लान कर रहे कि यार गरीबों को बिजली कैसे सस्ती देनी है, ये नहीं प्लान कर रहे कि यार लोगों को तालीम सस्ती कैसे देनी है, ये नहीं प्लान कर रहे कि आम आदमी को सेहत के मसाइल जो हैं वो उनके कैसे हल करने हैं। बस ये है कि हमने रोटी 15 रुपए की कर दी है। ठीक है, 15 रुपए की रोटी भी नाजरीन एक गरीब आदमी नहीं खरीद सकता। ठीक है, और ये समझते हैं कि हमने बहुत बड़ा एहसान कर दिया है, गरीब आदमी को मार दिया है, किसान को आपने मार दिया है, गंदम जो है वो रुल रही है मार्केट के अंदर, कोई लेने को तैयार नहीं। और फिर भी इस हकूमत ने इस बदनसीब मुल्क में
روٹی 15 روپے کی ایک روٹی ہے، اور وہ بھی 100 گرام کی نہیں، جو پاپڑ روٹی ہوتی ہے وہ 15 روپے کی مل رہی ہے۔ آپ اس سے اندازہ کریں ناظرین کہ ان کی ترجیحات کیا ہیں۔ اور دوسری طرف ایک اور افسوسناک واقعہ جو ملا، وہ ایک عورت جو ہے وہ ایک پتے کا آپریشن اس نے کروانا تھا، اور اس نے بڑی مشکل سے پیسے جوڑے، اور وہ پتے کا آپریشن جس دن اس کا تھا تو اسی دن اس کا جو ہے وہ بجلی کا بل آیا 40,000 روپے، ٹھیک ہے۔ اور وہ بجلی کا بل جو ہے وہ اس نے کیا بیچاری نے دینا تھا، اس نے خودکشی کر لی۔ اس نے اس ٹینشن سے آزاد ہونے کے لیے زندگی کو ہی ختم کرنا مناسب سمجھا۔ اس نے کہا نہ رہے گا پتا، نہ میری زندگی، اور نہ ہی یہ بل، میں اپنی جان ہی دے بیٹھی۔ مطلب کہ اس عورت نے اپنی جان دینا جو ہے وہ آسان سمجھا، بجائے کہ وہ 40,000 روپے کا بل بھرتی۔ آپ اندازہ کریں ناظرین کہ اس وقت عوام کی جو صورتحال ہے وہ اتنی بدتر ہو چکی ہے، لیکن اس حکومت کے ان کرپٹ چوروں کے جو عللے تللے ہیں وہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے، اور ان کی عیاشیاں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ نہ تو جو ہے وہ کسی بھی حکومتی ارکان کا فری پیٹرول ختم کیا گیا، نہ تو ان کی فری الیکٹریسٹی ختم کی گئی، نہ ان کی مراعات ختم کی گئیں، نہ ان کی نئی نئی گاڑیاں ختم کی گئیں۔ اور اندازہ کریں ناظرین، لاکھوں گاڑیاں جو حکومتی کے سطح پر لی گئی ہیں، اور وہ پاکستان کے جو ٹیکس پیئر ہیں ان کا پیسہ ہے، اور وہ ان کے اوپر ایک بہت پاکستان کی ایک غریب ملک کے اوپر اتنا بڑا بوجھ ہے۔ مریم نواز صاحبہ جب نکلتی ہیں روڈ کے اوپر تو 40 گاڑیوں کا قافلہ لے کر نکلتی ہیں، اور عوام کے دلوں کے اوپر وہ خنجر چلاتی ہوئی نکلتی ہیں، اور نکل کیا رہی ہیں جی کہ جو ہے وہ جیمر گاڑیوں میں فون کر رہی ہیں کہ بھائی پانی کہاں کھڑا ہوا ہے۔ او بھائی بھاڑ میں گیا پانی، تم لوگوں کی لیجسلیشن کرو، عوام کو ریلیف دو، عوام کے لیے کچھ معاملات کرو، تم پانی نکالنا تمہارا کام ہے۔ پانی نکالنا واسطہ کا کام ہے، واسطہ کے حکمرانوں کو بلاؤ، ان کو کھینچو تاکہ وہ کام کریں۔ آپ کا کام نہیں ہے بی بی پانی نکالنا، آپ کا کام ہے لوگوں کو جو ریلیف دینا۔ ایسے کوئی جو آپ لیجسلیشن کریں پنجاب کے اندر جس کی بیس کے اوپر عوام کو ریلیف ملے، پنجاب کے اندر کوئی ایسا سبسڈی سیٹ اپ لے کے آئیں جس کے اندر پاور سیکٹر کے اندر پنجاب کی عوام یا پھر پورے پاکستان کی عوام کو جو ہے وہ سستی بجلی ملے، ان کے لیے کوئی ایسا کوئی پیکیج لے کے آئیں، ان کو سستی گروسری ملے، ان کے لیے سستا جو ہے ان کا علاج ہو، ان کے لیے ان کے بچے اچھے اسکولوں میں سستی ایجوکیشن حاصل کر سکیں۔ لیکن یہ ترجیحات نہیں ہیں، ترجیحات صرف یہ ہیں کہ ٹک ٹاک کے اوپر اپنی جو ہے وہ جو خالی جو ایک بیس لیس جو ہے وہ کارکردگی کو بڑھا چڑھا کر کیسے پیش کرنا ہے، عمران خان کو سوشل میڈیا پر شکست کیسے دینی ہے، یہ معاملات ڈسکس ہو رہے ہیں۔ کابینہ میں یہ معاملات ڈسکس نہیں ہو رہے کہ ایک عورت نے ہسپتال کے باہر گندے نالے کے اندر چھلانگ لگا کر خودکشی کیوں کی۔ وہ گجرانوالہ کے اندر ایک سگے بھائی نے دوسرے سگے بھائی کا بجلی کے بل کے تنازع کے اوپر قتل کیوں کر دیا، اس کے اوپر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اور یہ معاملات ویسے کے ویسے ہی ہیں جیسا کہ 1 سال پہلے تھے، جب مریم نواز نے پنجاب کی کابینہ کا حلف اٹھایا تھا اور اپنی کابینہ تشکیل دی تھی، اور تب سے لے کر اب تک کوئی جو ہے وہ انقلاب برپا کرنے والا کوئی منصوبہ سامنے نہیں آیا، عوام کو کوئی ریلیف نہیں ملا۔ یہاں پہ وہ آوے کا آوا بگڑا ہوا نظر آ رہا ہے، ہر شخص اپنا ریٹ کے لگا کر بیٹھا ہوا ہے، کسی کو کوئی پوچھنے والا نہیں، اور مہنگائی ہے جو عروج سے عروج پکڑتی جا رہی ہے۔ تو ناظرین، بہتری کی امید کی جا سکتی ہے، اور اس اللہ سے دعا کی جا سکتی ہے کہ وہ ہمارے ملک پر رحم کرے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، ملتے ہیں اگلی ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔